कितना शोर आ हर तरफ ज्यादतियां होनियां पियां ते महंगाइयां होनियां पियां मैं इसकी तक की तैयार होया कि अल्लाह सबन एक है, कुरान सबन एक है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबन एक है। सारे इन तरह की मन्ने तो झगड़ा कितों आई गया जी? झगड़ा है ही को नहीं, कोई सकना ही नहीं। ये सिर्फ बेईमानी बददियानती है और तफरीक और तकसीम करने का तरीका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सोना होस्ट दाद खान अपना यूट्यूब चैनल दाद खान। दोस्तों अज असां सदाए हक ने दफ्तर ही मौजूद हाँ और इतना अज असल मकसद ये सी कि अज इतना ईद मिलन पार्टी सी उन्होंने कारकुनान के बारे ना पिछले दिनों में पूरी तहसील भर इन्होंने अहदेदारान बनाए नवे सदूर बनाए नवे जनरल सैकटरी बनाए पूरी तहसील में। अज उन्होंने एजाज एक ईद मिलन पार्टी रखी गई है ताकि इलाके भर ने जोड़े नवे मुंतखब अरकान उन्होंने इतना गठिया पीने का मौका लभा और उन्होंने सदाए हक ने जोड़े बुनियादी मंशूर है वो समझाया जाए और जी इस इलाके में सारी तहसील में जरा थाने कचहरियों में जरा जुल्म और सितम जारी है उसके खिलाफ लोगों की आगाही दी जाए, शऊर दिता जाए कि इस जरा ज़ालमाना निज़ाम है इसकी ख़त्म करने में जिस तरह जदोजहद करनी है। तो उन्होंने दोस्तों ने एजाज जितना एक बहुत बड़ी ईद मिलन पार्टी है तो दसने जुड़ने तमाम आए हुए मेहमानों को खुश आमदीद। तो इससे पहले कि मैं इस प्रोग्राम के ज़राए व मकासद आपके सामने पेश करूँ, आगाज़ करते हैं अल्लाह पाक के कलाम पाक से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मरदिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुबहानल्लाह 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 सुबहानल्लाह। इस सूरत नू मैं जाना खां के जान जहान आखां सच आखां ते रब दी मैं शान आखां जिस शान तू शाना सब बनिया। सुबहानल्लाह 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 सुबहानल्लाह। ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे, ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे या रब जिन्हें तूने बख्शा है तो के कदाई शहादत है मतलूब मखलूद मोमन न माले गनीमत न किस्र कटाई। यहाँ में जो ये ਜਿਹੜੇ ਨੂੰ ਸਦਾਏ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮਕਸਦ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਕਮੇਟੀਆਂ ਨਾਲ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਣਾ। ਪਹਿਲੇ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ ਕਿ ਅਫਤਾਰੀ ਨਾ बोला फिर असा दूर दराज तो लोग जरा ना जरा मुश्किल जो है इस बाद ईद मिलन पार्टी रखने हैं। तो ईद मिलन पार्टी फिर कटाई ने मामलात में फिर असा जल्दी ना कर सके इस वजह तो 10-12 दिन असा लेट भी हुए हैं। कमेटी का मकसद यह है जी कि कमेटी उस इलाके ने जायज़ फैसले में इन्वॉल्व हुआ है और कम करवाया है। अगर नहीं होना पाया उस तो बाद तुम मरकजी दफ्तर की टच करो तुसा तुहाडी ते अगर तुसाने एरिया में कोई बंदा आशना असा तुसानी कमेटी की पूछे तो बगैर ना चलन लगे। लेकिन इसलिए भी जो खुदा की गवाह बनाई तो एक अलग सो कि तरफदारी वाली गल कर लगे क्योंकि मैं एक ग्राम में रहना मैं पूरे देहाता नहीं जिद अना जमाता नहीं नजरियात सब कुछ जानना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अव्वल हम सना इलाही
वाला हर मैदान ना होता। मौजूद सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। ओ दोस्ता, क्या हाल ही? ठीक है? ठीक हाँ। कोई इये दी गल सुना, 80 मारे पेटे की दर्द पई जाए। जे 80 तारे पेटा की दर्द पे गया तो लाज कुठू करासा। सरकारी अस्पताल विच तां एक गोली भी कोनी ते जे प्राइवेट विच जा ओ टिड चीरी ते तरी छोड़सन। ओ ढिड चीरी विच क्या बने? विच बाणे सुहागे नी मुठ, विच बाणे दा कुछ नहीं, जो कुछ बाणे अपने गोलियां च बाणे, फिर मीरपुर पहुंचाने, रहना फर्क उन्ना को कटाने ते अपनी कोठियां दे बंगले बनाने। तू किया रोना है? ओ मैं ते अस्पताल ने हालात बुझी ते रोया ते तू किया रोया है? मैं अवाम ना शोर तक ही ते रोया जरा सुता वा अवाम विच ना शोर आ हर तरफ ज्यादतियां होनियां पियां ते महंगाइयां होनियां पियां। मैं इसकी तक ही ते रोया माने अल्लाह जी। पुरानियां जमानियां च लामा इकबाल ते सर सैयद अहमद खान या बंदा आखना सी ते अवाम की जगाना सी ते अवाम जागी करनी सी। ते कदे उन्हें लामा इकबाल ते सर सैयद अहमद खान जिहा बंदा अच्छी ते इस कौम की जगाई ते थकी जान ते जिले थकी जान ते नाल आपू भी सही जान। ठीक पाया ही। पुराने जमाने च नींदरा दियां गोलियां कोनी होनियां सन ते हुन अवाम नींदरा दियां गोलियां खाई के सुत्ती भी पवे भरोए टेढ़े बड़े गोले सट्टो नहीं जागनी। ते फिर इस नाल कहया मैं सदाए आकाल पार्टी के अपील करना है कि नींदरा दियां गोलियां पर पाबंदी लवान ताकि अवाम नींदरा दियां गोलियां की तलाश विच उठा जिले बाजारा ते जा ते जुलूस ते जलसियां विच शामिल हुआ ते अपने हक वास्ते उठा। वैसे तू ते निका है, तू की रोने नी क्या लोड़ है? ये सारा मसला ते माने वास्ते है। हुन मैं तेजी ने जवानी दियां सीनियां पर कदम रखना पैना। कल माना रिश्ता मंगने ते जासन उत्थे मां को एक मठियां दा डब्बा नहीं खरीदना होंदा, उसकी भी अग लगी भी, इतनी महंगाई हुई भी। हुन मारी यादी नहीं होनी। आय इतनी महंगाई को तू करना चाहती हो? ओए इस नाल मारे कोल थी ओ क्या सरकारी नौकरी करी गिने ना? सरकारी नौकरी उसने क्या लफ्जी? उसने विच सजियो माल पोड़ो, खबियो माल पोड़ो, अगू माल पोड़ो, पिछू माल पोड़ो, अठू माल पोड़ी अप्पड़ माल बचाओ। मशवरा तो चंगा दीता ही। फिर हमारी शादी हो जाती हूँ उम्मीद नहीं। फिर हमारी शादी हो जासी वलीमा करासा, सियासी कोटी लासा, बड़िया बड़िया बंदियां की बुलासा, सियासी बंदियां की बुलासा, महकमे वाले अफसरां की बुलासा, सारे पढ़ाई कह दे अभी राम न वलीमा खासा, चिट्टा गोश्त खासा, टिक्के खासा, रोस्ट खासा, राम न वलीमा खासा। फिर हमारी शादी हो जाती। ओए इस नौकरी वास्ते तुकी कम से कम 10 लाख रुपया चाहिए। 10 लाख ओ किया? ओ अप्पड़ बचा से। अपर कुथा? अपने नहीं दिसने। मारी जाती नहीं ले उन दिला ने अरमान त्रुटि गयो ओ कौन मारी जाती नहीं ले चोरी बासा डाका मारदा जे दार कुसा को किन्ना दा वापस नहीं देना हुन मैं क्या करदा? ओ माड़ा बुक्का चुप हो जा। दोस्तों 10 लाख रुपया जालमान की तो राशियां की देने नहीं
کوئی لوڑ نہیں، محنت کرو تو علم حاصل کرو، باقاعدہ شعور پیدا کرو۔ نکے بڑے سارے ایک پلیٹ فارم پر جمع ہی جاؤ۔ او کیڑا پلیٹ فارم؟ حق حق صدائے حق، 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 حق حق صدائے حق۔ احمد و صلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بنام طاقت کوئی اشارہ نہیں چلے گا، بنام طاقت کوئی اشارہ نہیں چلے گا، اداس نسلوں پہ اب اجارہ نہیں چلے گا۔ ہمارے جذبے بغاوتوں کو تراشتے ہیں، ہمارے جذبوں پہ بس تمہارا نہیں چلے گا۔ جناب چیئرمین افتخار صدیقی صاحب اور بانی صدر راجہ سرفراز صاحب نے اس جماعت کی بنیاد اس وجہ سے رکھی کہ ہمارے معاشرے میں ہر طرف لاقانونیت، ناانصافی، ظلم اور جبر رائج کیا گیا، اور اس کو مٹانے کے لیے صدائے حق کی بنیاد چیئرمین افتخار صدیقی صاحب نے رکھی۔ اور چیئرمین صاحب، ہم آپ کو اس بات کا یقین دلاتے ہیں کہ آپ کے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے ہم آپ کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے چلیں گے، اور ہمارے صدائے حق اور عوام کے درمیان عوام کے حقوق کے دفاع کے حوالے سے ایک مقدس عہد ہے جس کو ہمارے دلوں سے کوئی شخص نہیں نکال سکتا۔ مرکزی صدر جناب ملک صبر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ مختصر وقت میں آنے والے مقررین کو بھی وقت دیا جائے۔ بہت شکریہ جناب ملک صبر صاحب، مرکزی صدر انجمن صدائے حق۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ خواجہ افتخار صدیقی صاحب، چیئرمین صدائے حق، میرے مرکزی باڈی کے دوستوں، اور آج اس قافلے میں نئے شامل ہونے والے اور اس قافلے میں مختلف مقامات پہ نئی ذمہ داریاں لینے والے دوستوں، میں آپ تمام دوستوں کو آج اس عید ملن پارٹی کے موقع پہ، آج اس اکٹھ کے موقع پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اس احساس کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ آپ لوگ جو اس قافلے میں شامل ہوئے ہوں، جنہوں نے مختلف ذمہ داریاں نبھانے کا عہد کیا ہے، آپ صدائے حق کے وہ چمکتے ہوئے ستارے ہو جو اس اندھیری رات ظلم و زیادتی، ناانصافی کے اس جنگل میں آپ اس قوم کے لیے ایک مشعل راہ ہو۔ میرے دوستوں، آپ نے جس ذمہ داری کا حلف اٹھایا ہے، ایک بات یاد رکھنے کی ہے، یہ حلف صرف کاغذ پہ لکھے ہوئے چند الفاظ نہیں ہیں جنہیں آپ لوگوں نے دہرا دیا اور آپ کی ذمہ داری پوری ہو گئی۔ یہاں آپ کو اس ظلم کے نظام کے آگے اب سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے کھڑا ہونا ہوگا، اور اس چیز کا احساس کرنا ہوگا، نہ ہماری طرف سے کسی کے ساتھ زیادتی ہو، نہ ہم کسی کو اپنے ساتھ زیادتی کرنے دیں گے۔ 74 سال ہو گئے، بہت تماشے ہو گئے، بہت تماشے دیکھ لیے، مداری مختلف انداز میں میرے اور آپ کے سامنے آ کے ڈگڈگی بجا کے ہمیں تماشا دکھا کے اپنے ساتھ لگاتے رہے، لیکن اسی دوران خواجہ افتخار صدیقی صاحب
اور ان کے چند دوستوں کو احساس ہوا کہ ہم کب تک یہ تماشا دیکھتے رہیں گے، لہذا اس احساس کو انہوں نے پروان چڑھایا، پہلے ندائے حق کی صورت میں، پھر صدائے حق کی صورت میں ایک تحریک آپ کے سامنے کھڑا کر دی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تحصیل باڈی کی جو کمیٹیاں یہاں موجود ہیں، میں سب کو اپنی طرف سے السلام علیکم کہتا ہوں۔ اور سب سے پہلے میں حاجی لطاف صاحب جو ہمارے سینئر رہنما ہیں، اور وقاص صاحب، ارسلان صاحب، ان کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے پوری تحصیل ڈڈیال کے اندر اپنا رول ادا کیا اور کمیٹیوں کو تعین کیا۔ یہ سب سے مشکل مرحلہ تھا۔ ہم تو انشاءاللہ ان کی رہنمائی کرتے رہیں گے جب تک ہماری زندگی ہے۔ اور ایک بات میں کمیٹیوں کے حوالے سے کہنا چاہتا ہوں کہ جتنی بھی کمیٹیاں ہماری تحصیل ڈڈیال کے اندر بنی ہیں، خدا رہا اگر آپ جاگ جائیں، اپنے علاقوں میں کام کریں، تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ جو ظلمانہ نظام شروع ہے، ہم اس کو روک سکتے ہیں اور ان ظالموں کا چھٹکارے سے اپنی نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے کمیٹیوں کا کام کیا ہے، آپ نے اپنے علاقے میں لوگوں کے پاس جانا ہے، جو لوگ ممبر نہیں ہیں ان کو ممبر بنانا ہے، اور ہر جمعے کے دن آپ نے اپنی کمیٹی کے ساتھ مل کر وہاں میٹنگ کرنی ہے، اور ہر گھر ایک صدائے حق کا میسج دینا ہے۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے 15 سال سے اس صدائے حق کا پلیٹ فارم لوگوں کے لیے بنایا ہے، اور مجھے افسوس ہوتا ہے اس بات کا کہ ہماری ڈڈیال کے لوگ اتنے بدقسمت ہیں کہ ایک اچھا اور سچا صدائے حق کا پلیٹ فارم بنا ہوا ہے، لیکن اس کے ساتھ وہ چلتے نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو نوجوان ہیں ہمارے تحصیل ڈڈیال کے اندر، وہ سوئے ہوئے ہیں، ان کو جاگنا ہوگا، اور انشاءاللہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ صدائے حق پوری آزاد کشمیر پر راج کرے گی۔ اس کے بعد آپ نے کمیٹیوں کے حوالے سے بہت محنت کرنی ہے، ان کو آگے لے کر جانا ہے۔ اور ایک مسئلہ اور بھی ہے کہ ہم نے پہلے بھی کمیٹیاں تحصیل ڈڈیال کے اندر بنائی تھی، تو کچھ دوستوں نے اعتراض کیا کہ ہمارے جو گاؤں کے صدر ہیں، جنرل سیکرٹری ہیں، جو بھی عہدیداران ہیں، اس گاؤں سے جو بھی کیس ڈائریکٹ صدائے حق کے دفتر میں آتا ہے اور اس کو آپ فوری حل کر دیتے ہیں، جب جلسہ جلوس ہوتا ہے تو وہ پھر ہمارے ساتھ نہیں چلتے۔ ہم نے یہ قانون انشاءاللہ شورا میں پاس کیا ہے، جو بھی جس علاقے میں کمیٹی قائم ہوگی، جس علاقے کا کیس ہمارے پاس ڈائریکٹ آئے گا ہم حل نہیں کریں گے، وہاں کے گاؤں کے صدر سے پوچھیں گے کہ یہ آپ کے علاقے کا کیس ہمارے پاس آیا ہے اور آپ اس کو حل کریں۔ اور صدر کا کام ہے، جنرل سیکرٹری کا کام ہے کہ اگر وہ کیس ان کے پاس جاتا ہے تو جیسے صدائے حق مرکزی دفتر میں کام کرتی ہے اسی طرح وہ کام کرے گا۔ رائے اللہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے، یہ یاد رکھو۔ 15 سال کے اندر اس تحصیل ڈڈیال کے اندر کوئی آدمی ایسا نہیں کہہ سکتا کہ صدائے حق نے جان بوجھ کر کسی کے ساتھ زیادتی کی ہو۔ دیکھو ہم بھی انسان ہیں، غلطیاں ہو بھی سکتی ہیں، لیکن اداروں کے اندر جو مسئلہ ہوتا ہے اس کو کمیٹیوں نے کلیئر کرنا ہوتا ہے کہ یہ آدمی صحیح ہے اور یہ غلط ہے، اس کے مطابق ہم انشاءاللہ ان کا کام کریں گے۔ اس کے بعد مبتلا ہونے کی ساری وجہ پتہ نہیں کیا کہ اسی ہر طریقے نال تقسیم کیتا گیا، تفریق کیتا گیا۔ تقسیم جتھا اسی اتنے تباہی ہو سی، اتنے بربادی ہو سی۔ تقسیم اساں کئی شکلاں اور ہر شکل اور ہر صورت ہی مطلب علاقائی شکل اساں تقسیم ہاں کہ تساں سیاق نہیں ہو میں ڈڈیال نہ ہوئے جی، مثلاً کوئی نوکری نہ مسئلہ ہے جنہاں سیاقہ نے پورا زور لاسن جی ڈڈیال نہ پرتی بندہ ہو سیاق نہ پرتی ہوا، تو ڈڈیالہ نے اس بنیاد پر لاسن ڈڈیال کیا کہ یہ ڈڈیال نہ ہے، تفریق ہے نا، تقسیم ہے، مذہب تقسیم ہے، برادری تقسیم ہے۔ دیکھو یہ سارے انہوں لوگوں یہ
हथकंडे इस्तेमाल किए जिन्हें असा की गुलाम बनाया और एक कुल चीज़ा गुलामी ने सबब ने यही चीज़ां सारियां मिली है असा की गुलाम बनाया और जिन्हें उन्हें फ़ायदा उठाया। मसलन मैं अक्सर मिसाल देना होना वा कि देखो जी भाई मजहब ना अगर देखा जाए तो कोई झगड़ा हो ही सकना ही नहीं, क्योंकि अल्लाह सबन एक है, कुरान सबन एक है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबन एक है। सारे इन तरह की मनने तो झगड़ा कितों आई गया जी, झगड़ा है ही को नहीं, हो ही सकना ही नहीं। ये सिर्फ बेईमानी बदयांती है और तफरीक और तकसीम करने का तरीका है। और इन्ह सारिया इलाकाई तकसीम, बरादरी तकसीम, मजहबी तकसीम, इन्ह सारिया तकसीमों भाई तो क्या किया सही पटवारिया ना सिपाहिया ना हर बंदे ना गुलाम बनाए हुए। मेरा सारी गुफ्तगू, सारा तर्ज अमल, सारा हर उठना बैठने का तरीका रवायती लोगों की तरह नहीं होना चाहिए जो झूठ मारने बेईमानी ने पर मबनी। मसलन सियासी जमात सारिया क्या आनी जैसा इस मुल्क के आसमाना पर खटसा जी, ये मुल्क अजीम तरीन हो सी जी, इस मुल्क यार बंदे की तरह पैसे मिल सन जी, ये हो सी जी वो सी। हर बारी 5 साल बाद वो बाड़े हर बारी फसाई गए और हर बारी बंदे फसी जाने। रंगीनी गल है यार, गुजारिश में करना कि असा उन्होंने रवायतों को हटी तक काम करना है, उन्होंने रवायतों को हटी तक गुफ्तगू करनी है। सारा अमल और तर्ज अमल उन्होंने तो सारा हटी होना चाहिए जो सारा झूठ और बेईमानी और फ्रॉड पर मबनी है। मैं मुख्तसर गुजारिश ये है जी कि देखो जी पूरे निज़ाम ने राज रुकावट तब्दीली ने राज रुकावट जी 16 साल की सारी जदोजहद है उसने राज सब तो बड़ी रुकावट क्या है। 16 साल की जदोजहद रुकावट ये है कि जो जज्बा असल च होना चाहिए ना, जो लगन और तड़प साढ़े च होनी चाहिए, जो तब्दीली वास्ते निज़ाम चाहिए ना वो नहीं मौजूद। उसमें कुछ हिस्सा तो मौजूद है लेकिन वो उतना मौजूद नहीं। मिसाल के तौर पर असा जिन्होंने लोग तब्दीलियाँ आदि, मसलन अफगानिस्तान बहुत जालम किस्म की तब्दीली आई चंद महीने ही पहले और वो तब्दीली नामुमकिन, वो नामुमकिन की मुमकिन बनाया गया। वो कदा होने वाली तब्दीली है ही नहीं, क्योंकि एक पास है वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया में मोस्ट मॉडर्न वैपनरी उन्होंने को है, जितना भी असला दुनिया की सप्लाई करने, जितना भी मॉडर्न असला उन्होंने को है, जितने भी